सर बैठो। अपना नाम बोलिए सर। जी जनाब। हबीबुल्ला डार। आप हबीबुल्ला डार साहब हैं? हाँ अच्छा, आप हबीबुल्ला डार साहब हैं और जर्मनी में रहते हैं जी। और यहाँ के बहुत ही मोअज़्ज़ज़ इंसान हैं। मोज़ेस पाकिस्तानी है और मोज़ेस बिजनेसमैन है और मोज़ेस शहरी हैं। जर्मनी में रह रहे हैं तकरीबन 30 साल से 30 ईयर्स से। अभी सिर्फ मेरे को पता कम से जाना है। अच्छा चलो। Hello, this is Agha Hassan Sayyed. I'm president from Germany with my friends, Mr. Habibullah Dar and Mr. Jahangir Mirza. He'll introduce himself to you. We are here in Wald. Maybe it's near to Siegen. It's part of Gummersbach city of Germany. This is a very beautiful city. It's similar like Abtabad and Murray. And now you have just watched out about children's playland on the back. These people will talk about that because they live here for for a long time. So you can go to Mr. Jahangir Mirza. He'll introduce himself to you. What's the subject? Introduce to me. Hello. I'm Jahangir Mirza. I'm Jahangir Mirza from Germany, living here, and today we are with the children's to be with the children's park. In other words, it's covered, doesn't matter which weather and how it is, so that we can enjoy it, the children can enjoy it here. And this all we can also provide to our children in our country, but we are so stupid to think about it. There are so many things to do to say about that. That's all is available to do in Pakistan. मैं जमाल ठाकुर हूँ, डिप्टी प्रेसिडेंट पाकिस्तान आवामी इनकलाब मूवमेंट पाए। एक्चुअली मैं जर्मनी आया हुआ हूँ, हमारे कुछ दोस्त अहबाब हैं यहाँ पे, और आज हम छुट्टी वाले दिन अपने दोस्तों के साथ, उनकी फैमिली के साथ कुछ तफरीक लिए निकले हैं, जिसकी मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक शॉट दिखाया जो प्ले ग्राउंड की तरह इंटरनल प्ले ग्राउंड है। तो मेरा ख्याल है कि आज आपको ये जो हमारे दोस्त हैं इनसे उनके जो आइडियाज़ हैं जो यहाँ पे बच्चों के लिए, यहाँ की जो बच्चों की मसरूफियात के लिए इन लोगों ने जो सिस्टम बनाया है उसके ऊपर बात करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों के इनकी डिस्कशंस बड़ी पसंद आएंगी। तो मैं सबसे पहले हमारे बहुत ही अच्छे और बड़े ही खूबसूरत और अच्छे इंसान हबीबुल्ला डार साहब बैठे हैं, पहले इनसे हम बात करेंगे और उसके बाद हम यहाँ के जो दूसरे बिजनेसमैन हैं अपना जहांगीर मिर्ज़ा साहब, उनसे बात करेंगे। तो ये आपको बताएंगे कि अभी क्या हिसाब है। आप बताएं जी कि आप अपने बारे में थोड़ा सा बताएं कि आपने अभी अपने बच्चों को यहाँ पे लेके आए हैं, तो आपको कैसा महसूस हुआ पाकिस्तान में और यहाँ की जो सिचुएशन है उसके बारे में, यानी बच्चों की एजुकेशन के बारे में, उनकी खेल कूद के बारे में, उनकी एजुकेशन के बारे में, उनके सिस्टम के बारे में आपको कैसा महसूस होता है, फ़र्क महसूस होता है पाकिस्तान में और यहाँ पे? इधर हम लोग रहते हैं जर्मनी में तकरीबन 25-30 साल से हैं। पाकिस्तान में बिल्कुल फ़र्क है, बहुत फ़र्क है। इधर इन लोगों ने ये जगह बनाई हुई है तफरी के लिए, बच्चों की छुट्टियां हैं, फ़र्ज़ किया हम लोग ये मिर्ज़ा साहब के बच्चे हैं और मेरे फैमिली साथ आई है, तो इधर ये इनको टाइम दिया गया, आए हैं हम लोग, तो ये खेल रहे हैं, कूद रहे हैं, अंदर जाके ये काफ़ी सारी गेमें हैं जो कर रहे हैं। तो ये पाकिस्तान में मुझे लगता है कि उधर तो ऐसी कोई चीज़ नहीं है लेकिन और किस्म का इनका डिफरेंस है काफ़ी।
یہ لوگ جو ہے بچوں کے لیے ٹائم دیتے ہیں, بچوں کو خوش کرنے کے لیے, انجوائے کرنے کے لیے یہ جگہ بنی ہوئی ہے. ادھر صبح سے لے کے شام تک بیٹھے رہیں, گیمیں کرتے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. ایک منٹ جہانگیر صاحب, آپ یہ بتائیں کہ آپ کا تو آپ کو بڑا ایکسپیرینس ہے پاکستان آنے جانے کا, آپ تو ویسے بہت بڑے بزنس مین بھی ہیں, ٹھیک ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ کی جو اینالائز ہے کرتے ہیں اینالائزیشن جو ہے وہ کیسی ہے پاکستان کے بارے میں, یہ خاص کر بچوں کے بارے میں, جو ہے بچوں کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں, ان کے مائنڈ ڈیولپمنٹ کے لیے, ان کی صحت کے بارے میں, اور ان کا ڈفرینس کیا ہے یہاں کا اور وہاں کا. دیکھیں بہت سی چیزیں ہیں, بہت سی باتیں ہیں کرنے کو, تو ان کو کمپیئر تو ہم نہیں کر سکتے, لیکن ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. ہم کیا نہیں کر سکتے, ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم بچوں کی ویلفیئر کے بارے میں سوچیں تو ہمارے تو بچے ڈرے سہمے, نہ ان کو گیمیں گھر میں مہیا ہوتی ہیں, نہ ان کو کوئی گورنمنٹ لیول پہ کوئی ایسی جگہ ہے یا پارکس ہیں, اگر ہیں تو ان کو جھولے ٹوٹے ہیں, رنگ نہیں ہے, کوئی فیسلٹی وہاں پہ موجود نہیں ہے, بس پیسے لوٹنے کا ایک بہانہ ہے جو کہ ان لوگوں نے اپنا بزنس بنانے کے لیے کیا ہوا ہے. ابھی میں یہیں کی مثال دیتا ہوں آپ کو, یہ ایک بزنس مین ہی ہے ہماری طرح, تو اس لیے یہ ایک انڈسٹریل ایریا ہے یہاں پہ, اور بہت سے مضافات ہیں یہاں پہ, اور ہم اس وقت اباؤٹ 35 کلومیٹر سے ہم آئے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ. تو یہ یہاں پہ فیسلٹیز ہیں, اگر برف ہے, بارش ہے, زیادہ دھوپ ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے, تو بچوں کو یہاں پہ ہر ایک چیز اویلیبل ہے. بچوں کے ٹکٹ جو ہے وہ سستے ہیں, آپ لوگوں کو بھی اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. گورنمنٹ آف جرمنی کا جو بچوں کے جو ویلفیئر کے ادارے ہیں وہ لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں کہ ان لوگوں کی پیمنٹ وہ لوگ دیتے ہیں. تو ان کے جو گورنمنٹ کے جو ایسے ادارے ہیں جو بچوں کی ویلفیئر کے بارے میں کام کرتے ہیں, تو ہم لوگوں کو ہم بزنس کرتے ہیں, ہمیں اس میں سے کٹنگ کروانی پڑتی ہے, لیکن اس کو صحیح طریقے سے یوز کیا جاتا ہے. اگر ہم لوگ بھی, ہمیں ایبلٹیز ہیں, میں کبھی انکار نہیں کر سکتا, میرا پاکستان سے بزنس بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ وہاں پہنچ کے اندازہ یہ لگتا ہے کہ افراتفری ہے, ڈر لگتا ہے. بچوں کو باہر لے جاتے, پاکستان جاتے کہ بچے رکھ کے پیسے مانگ لیے جائیں گے, یا اس طرح کی کوئی بھی حرکت ہمارے ساتھ کی جاتی ہے. کوئی سیکیورٹی نہیں ہے, وہ بچوں کو ویلفیئر کے لیے کوئی سوچا ہی نہیں جاتا کہ بچے ہیں. ابھی دیکھیں یہاں پہ بچے ہیں, اب ان کے والدین اگر کمپیوٹر خرید کے نہیں دے سکتے, اگر ان کو گیمیں خرید کے نہیں دے سکتے, تو بچوں کو یہاں پہ فری اویل کیا جاتا ہے. اور ہر ایک چیز جو کچھ بھی وہ کرنا چاہے, ایسی جگہوں پہ آ کے بچے ان سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. تو آج کل دنیا بہت دور ہے, اور بچوں کی ایجوکیشن پہ خاص طور پہ بہت زیادہ دھیان دینا چاہیے. لیکن میں آپ کی بات کرتا ہوں ڈاکٹر صاحب, آپ یہ بتائیں کہ آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو کہ اگر آپ اپنے بچوں کو پاکستان لے کے جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنے وطن لے کے جاتے ہیں, تو آپ کے بچے جو ہیں وہ وہی چیز جو ان کی ڈیولپمنٹ یہاں بھی ہوئی ہے اب تک, وہی چیز آپ کے اپنے ملک میں اپنی گورنمنٹ, اپنی جو وہاں کے جو ادارے ہیں, وہی چیز مہیا کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کے بچے وہاں جو اس وقت جو گرون اپ ہو چکے ہیں وہ وہاں اپنے آپ کو سیٹ کر سکیں گے؟ بھائی میں نے دیکھا ہے, میں پاکستان سے ابھی کوئی 2 ہفتے ہوئے واپس آیا ہوں, 2 ماہ رہ کے, لیکن ادھر کا ماحول جو ہے وہ وہی ہے جو مرزا صاحب بتا رہے تھے کہ ادھر جب ہم بچوں کو لے کے خود جاتے ہیں تو ہمیں ڈر لگتا ہے. کس بات کا ڈر لگتا ہے؟ ادھر جو ہو رہا ہے, جس طرح کہ یہ کچھ لوگ کر رہے ہیں, بچے اغوا ہو رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, گھر میں فرض کیا لوگ آ جاتے ہیں, چیزیں چھین رہے ہیں. میں پاکستان میں تھا تو میرے انکل ہیں, ان کے گھر میں بچوں گیا, مہمان ملنے کے لیے گیا, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ رات کو ادھر 2 آدمی ہیں, انہوں نے عورتوں سے پیسے بھی چھین لیے اور گنے فائرنگ کر کے چلے گئے. تو اس وجہ سے ایسی باتیں سن کے اور دیکھ کے تو بچوں کو ادھر کافی دفعہ دل کیا ہے کہ ہم لوگ اپنے بچوں کو ادھر سیٹل کریں. فیملی بھی اچھی ہے, سب کچھ ہے, لیکن ادھر جب جاتے ہیں یہ ذہن بنا کے جاتے ہیں کہ اس دفعہ ہم لوگ جو ہے ادھر سیٹل کریں گے. جب سیٹل کریں گے, جب آگے حالات دیکھتے ہیں تو پھر ڈر لگتا ہے کہ یار ادھر بچوں کو لے کے آئیں گے, یہ نہ ہو ہمارے بچے بھی اٹھائے جائیں اور ہمیں بھی تنگ کیا جائے. تو اس وجہ سے ڈر لگتا ہے ادھر ایجوکیشن. آپ کا بھی جہانگیر صاحب یہی آپ کا بھی سوچ ہے جیسے بٹ صاحب کی ہے؟ ہاں کیوں نہیں, میرے خیال میں یہ سبھی کی یہاں پہ سوچ ہے. ہر ایک جو پاکستانی, ہم لوگ 30 سال سے اگر باہر ہیں تو ہم خوشی سے نہیں ہیں, تو جو ہم نے ڈیولپمنٹ یہاں پہ کی ہے یا جو بھی ہم نے سکسیس یہاں پہ حاصل کی ہے,
تو وہ ایک علیحدہ چیز ہے, ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے کہ یہ لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں اچھے کاموں کو یا ویلفیئر کے کاموں کو. میرا جو میں سوری لیکن آپ کی جو بات ہے کہ بچوں کے بارے ہم وہاں پہ کیا محسوس کرتے ہیں یا ہم کیا سمجھتے ہیں, تو وہاں ہم اپنے بچوں کو کچھ بھی نہیں دے سکتے کیونکہ وہاں پہ کسی کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ان بچوں کے ساتھ کیا ہوگا, یہ مستقبل کیا بنے گا. کبھی ان کو لوگوں نے سوچا ہی نہیں ہے میرے خیال میں کہ یہ بچے انہی میں سے پریزیڈنٹ بنیں گے, انہی میں سے ریولیوشن بچے لے کر آئیں گے, انہی بچوں میں سے انجینئرس پیدا ہوں گے. یہی بچے ہماری ترقی کی ایک ضمانت ہے, یہ ہمارا فیوچر ہے. لیکن اس میں بڑی کم توجہ دی جاتی ہے. وہاں ہر ایک آدمی یا ہم سمجھتے ہیں گورنمنٹ کا تو وہ عمل دخل اس میں کچھ نہیں ہے. اگر کوئی ایسی پارکس ہیں, کوئی ایسی جگہ ہے تو وہاں پہ کسی قسم کی کوئی فیسلٹی نہیں ہے, کوئی سیکورٹی نہیں ہے. تو اس وجہ سے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے ملک میں جائیں, ہم بزنس مین ہیں, ہم کرتے ہیں, ہم انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن وہاں گورنمنٹ آتی ہے تو وہ گورنمنٹ چلی جاتی ہے, ایک کرتی ہے تو دوسری کانٹریکٹ کو ضائع کر دیتی ہے, ایک کرتا ہے تو تیسرا اس کو ضائع کر جاتا ہے. جو آتا ہے وہ سب سے سیاح آتا ہے, اور یہی ہمیں سب سے بڑا مسئلہ ہے. اور ہمیں حیرانگی ہوتی ہے کہ یہ لوگ جو بڑے بڑے مزے لوٹ رہے ہیں وہاں پہ, جو اتنا کچھ گورنمنٹ کے لیول پہ ان کے بچے یہاں پہ پڑھ رہے ہیں, یہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں, یہ اردو کو پڑھے تو نہیں ہے, آخر انسان ہیں, یہ بھی ان بسوں میں سفر کرتے ہیں, ایسی جگہوں پہ جاتے ہیں, یہ کیوں نہیں سیکھتے ان چیزوں کے کہ یہ بھی وہاں پہ کیا جاتا ہے. لیکن اگر ہم جیسے لوگوں کو تھوڑا سا موقع دیا جائے تو ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ یہی ان سے زیادہ انٹیلیجنٹ ہم خود ہیں. ہم سب کچھ یہاں پہ کر سکتے ہیں, اپنے ملک میں ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ اگر یہاں پہ اتنا نام بنا سکتے ہیں آپ, تو پاکستان میں کیا نہیں کر سکتے ہم؟ لیکن وہاں پہ نہ کوئی اپریشیٹنگ ہے, نہ کوئی گورنمنٹ کی سپورٹ ہے. ہم لوگ باہر سے جاتے ہیں, پیسہ رکھتے ہیں بینکوں میں, اگر کہا جائے یہ 1000 روپے ہمیں چاہیے تو وہاں کے یہ پورے کرو, وہ پورے کرو. ہمیں تو کبھی کسی گورنمنٹ نے کوئی اپریشیٹ کیا ہی نہیں. تو وہاں تو ایک بھوک آتا ہے, بچے ذبح کروانے ہیں ہم لوگوں نے وہاں لے جا کے, تو اس سے بہتر ہے کہ ایک پردیس میں رہ رہو لیکن کم از کم اپنی حفاظت. ویسے اس کا مطلب ہے کہ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ بھی نہیں بلکہ آپ جیسے بہت سارے پاکستانی اپنے ملک میں اپنے بچوں کو لے جانا چاہتے ہیں, ان کو وہاں سیٹل کرنا چاہتے ہیں, ان کو اچھی تعلیم دلوانا چاہتے ہیں, ان کو وہاں ان کے مگر کیوں نہیں, اس کی کوئی چانسز نہیں, کوئی چانسز نہیں. ہم نہیں سمجھتے کہ کوئی چانسز ہیں, کیونکہ دیکھیں آپ لوگ اپنے بچوں کو کیوں وہاں پر پاکستان میں سیٹل کرنے سے ڈرتے ہیں یا خائف ہیں, اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ یہاں بہتر ہیں جبکہ پاکستان کا وطن ہے؟ تو کیا وجہ ہے؟ آئی مین آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ لوگ پاکستان میں ایسی کیا چیز نہیں ہے جو کہ آپ لوگ کے بچوں کے فیوچر کے لیے ایک ضمانت ہو سکتی ہے بیٹر فیوچر کے لیے؟ دیکھیں میں ایک ایجوکیٹڈ آدمی ہوں, اس لیے میں یہیں سے شروع کر دیتا ہوں کہ آپ کی سسٹم جو ہے ہمارے پاکستان میں, جو ایجوکیشن سسٹم ہے, تو ایک ہی لیول ہونا چاہیے. لیکن ایک بچہ میٹرک ہے اور دوسرا بچہ بھی میٹرک ہے, لیکن اس میں بہت زیادہ ڈفرینس ہے. یہ یہاں اس اسکول کا پڑھا ہوا ہے, یہ انگلش میڈیم کا پڑھا ہوا ہے, وہاں پہ لوٹ مار کھسوٹ ہے بچوں کے نام پر, ایسی چیزوں کے نام پر, ویلفیئر کے نام پر. تو لیکن بچوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے, کوئی سیکورٹی نہیں ہے اس ملک کے اندر, کسی قسم کی کوئی سیکورٹی ہم نہیں دے پا رہے کسی کو. ہمیں اگر خود سیکورٹی نہیں ہے تو ہم دوسروں کو کیا سیکورٹی دے سکتے ہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ سوری, میں نے تو یہی دیکھا ہے ادھر پاکستان میں جو ہے کہ جاتے ہیں ہم لوگ, ہمارے بہن بھائی ادھر ٹھیک ہے سیٹل ہیں, وہ ادھر رہ رہے ہیں. ہمارا بھی دل کرتا ہے کہ ہمارے بچے پاکستان میں جائیں, لیکن جب ادھر کے حالات دیکھتے ہیں کہ جو بھی ہے جدھر بھی جائیں, کسی عدالت میں جائیں, میری زمینیں ہیں ادھر میں گیا تھا, تو جب میں نے دیکھا تو وہ کہتے ہیں جی یہ پہلے پیسے دو تو پھر کام ہوگا. اس قسم کا کام ہے. ججز ہیں وہ سب جو ہے لین دین کرتے ہیں. ہم لوگ ادھر رہتے ہیں, ہمیں 30 سال ہو گئے ادھر, ہم نے جج سے بات کرنی تو ڈائریکٹ بات کر لیتے ہیں, اس سے بولتے ہیں کہ یہ پرابلم ہے, وہ سنتا ہے, ہمیں کرسی پہ بٹھاتا ہے. ادھر جو ہے جو چپڑاسی ہے وہ بھی پہلے بولتا ہے پیسے نکالو پھر اندر جا سکتے. تو یہ ادھر زیادتیاں ہیں ساری. پولیس والے ہیں وہ بھی ایسے ہی ہیں, جو جس کا ہاتھ پڑتا ہے اس کو کچھ نہیں کہتے ہیں, جو غریب آدمی ہے اس کو وہ پکڑ لیتے ہیں. کیا ہے جی آپ کے, میں خود گیا ہوں پاکستان, تو میں آیا ہوں ادھر سے, تو میری فیملی نے بولا کہ ادھر مت جانا, آگے پولیس والے کھڑے ہیں. تو پیچھے سے فون کیا میرے گھر والوں نے کہ یار ادھر سے جاؤ, وہ چیکنگ کر رہے ہیں. تو میں نے بولا یار میں کون سی چیز رکھی ہوئی ہے, لیکن وہی بات ہوئی. میں نے بولا ٹھیک ہے کہ میں جا رہا ہوں, میں پہنچ گیا ہوں. تو پولیس والے آئے ہیں, وہ 5-10 ایک دم نیچے اترو, یہ کرو وہ کرو. تو میں نے ان کو بولا بھائی آپ کیا چیک کرنا چاہتے ہیں, یہ آپ کے پاس بھائی ہے. میں نے بولا یار یہ ہم لوگوں نے اپنے لیے حفاظت کے لیے ایک چیز رکھی ہوئی ہے, اس کے آپ پیپر دیکھیں. تو وہ ہماری تلاشی لینی شروع کر دی, کپڑے اتارو, یہ کرو, جوتے اتارو. تو پھر میں نے ان کے ساتھ تھوڑا سا سخت بولا, تو پھر وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی آدمی
اس کا مطلب یہ ہوا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ کے پاس وہاں طاقت ہے، پاور ہے، پیسہ ہے، تو آپ اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دلوا سکتے ہیں، وہ بھی اپنے ملک میں نہیں، وہ بھی ڈر لگتا ہے نا، پیسے وہ بھی اپنے ملک میں نہیں بلکہ اپنے ملک سے باہر بھجوا دیتے ہیں. تو وہاں پہ اس کا مطلب ہے کہ جو جنریشن آئی ہے آلریڈی آ چکی ہے، جو کہ بڑی ہو چکی ہے، اور جو جنریشن اس وقت موجود ہے اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے، اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے صحیح طریقے پہ. آپ کیا بولتے ہیں اس کے بارے میں؟ میں بالکل پیپل نو اباؤٹ واٹ وی ٹوگیدر تھنک اباؤٹ اٹ، بٹ مور امپورٹنٹ از دیر ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے مسٹر حبیب اللہ بٹ کا اور مسٹر جہانگیر مرزا کا، دیٹس مور امپورٹنٹ بیکاز یہ لوگ یہاں پہ رہتے ہیں، ان کے بچے پیدا ہوئے ہیں، ان کے بچوں کو اپنے وطن سے محبت ہے، لیکن یہ ان کو لے جانے سے قاصر ہیں. ہاں گھمانے پھرانے لے جاتے ہیں، لیکن جب وہاں رکھنے کی بات آتی ہے تو یہ وہاں سے بھاگ کے واپس آ جاتے ہیں. تو میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ ان کے جو ان کے خوف ہیں، جو ان کے ڈر ہیں جو اپنی اولاد کے لیے، وہ صرف ان دو کو آپ پورے جرمنی، پورے یورپ کے پاکستانیوں کی آواز سمجھیں جو اپنی اولادوں کے لیے فکر مند ہے. جو یہ دو اصحاب معزز شہری ہمارے ملک کے جو یہاں وطن میں یہاں رہتے ہیں، اپنے پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں، یہ جو بولیں گے ان کا ایک ایک لفظ جو ہے وہ سننے والے اس کو غور سے سنیں، کیونکہ یہ آواز ان دونوں کی ہے مگر یہ پورے یورپ میں رہنے والے پاکستانیوں کی آواز ہے. تو میں ان سے یہ کہوں گا کہ یہ اپنے اوپنلی بتائیں کہ یہ وہاں پر کیا ان کو خوف ہے اور وہاں پر کیا ڈرا بیکس ہے. جو اب یہاں آئے ہیں کتنے خوشی سے بیٹھے ہوئے ہیں، ٹریول کیا ہے، کوئی ڈر خوف کے بنا کچھ نہیں، کوئی بچہ اٹھا کے لے جائے گا، کوئی کسی کچھ نہیں کرے گا. دیر از لاٹ آف تھنگس. تو وہ میں چاہتا ہوں کہ یہ لوگ ان کی بات سنیں وائڈر کینوس پہ، ورلڈ وائڈ، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جو باہر ملک میں اوورسیز رہتے ہیں ان کی کیا ڈر ہے. تو اب آپ بولیں جو آپ کے دماغ میں آتی ہے بات. آپ کیا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کو ہم کہیں کہ آپ اپنے بچے کو پاکستان میں چھوڑیں تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ ان کیا ہو وہاں پہ جس پہ آپ ان کو چھوڑنے کے لیے راضی ہوں کہ جی وہ وہاں پر کریں گے. پہلے آپ بھی سکتا ہے. دیکھیں، جہاں تک آپ کھل کے بات کرنے کی بات کہہ رہے ہیں، کیا کہتے ہیں، اپنا منہ اور اپنا ہی تھپڑ. ہمیں شرم آتی ہے اگر ہم یہاں پہ رہ کے ایک معزز شہری ہو سکتے ہیں، یہاں کی اگر ہم پولیٹک میں حصہ لے سکتے ہیں، ہم ویری سکسیزفل بزنس مین، تو لیکن ہم پاکستان میں جاتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو الو کے پٹھے سمجھتے ہیں، اس لیے کہ ہمیں یہ سمجھا جاتا ہے اور ہمیں پروو کیا جاتا ہے کہ آپ ہو. کیوں کہ ہم نہ تو کسی گندی پارٹی کے ورکرز ہیں، نہ کسی بڑے جاگیردار باپ کے بیٹے ہیں، نہ یہ لوٹ کسوٹ کرنے والے گروہوں سے کوئی تعلق رکھنے والوں کی اولاد ہیں، یا ہم ایسے خود ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب ہمارا ملک ہے، ہماری بیٹیاں ہیں، ہم چاہتے ہیں ہم ان کو یہاں پہ قرآن کی تعلیم دلواتے ہیں، اس کے لیے ہم پیسے خرچ کرتے ہیں پاکستان میں. چلیں کوئی بات نہیں، وہ بھی خیراتی ادارے ہیں، ہم سے جتنے پیسے بھی وہ لیتے ہیں کوئی بات نہیں ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں ہمارے بچوں کو ہمارے کلچر کا پتہ ہو. خاص طور پہ ہماری بیٹیاں ہیں تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے اپنے ملک میں، اپنے مذہب میں، اپنی جگہ پہ، ہمیں پیار ہے اپنے ملک سے، لیکن وہاں پہ اتنا آپ کو تحفظ نہیں ہے. تحفظ نہیں ہے. تحفظ تو بڑی دور کی بات ہے. آپ شکر کرتے ہیں وہاں سے نکلے. میں چاہتا ہوں کہ ابھی تحفظ کیوں نہیں ہے؟ کون لوگ ہیں جن کا کام ہے تحفظ دینا؟ دیکھیں، وہ یہ لوگ یہ ایک مجموعی ذمہ داری ہوتی ہے یا ایک فیلنگ ہوتی ہے انسان کی کہ اگر اس ملک میں آیا ہوں تو میری کیا سیکورٹی ہے. ایئرپورٹ سے شروع ہو جائے، آپ کہیں تک بھی چلے جائیں، یو بلیو اٹ کہ ہم لوگ اپنا کاروبار یہاں پہ چھوڑتے ہیں، اس میں لاسز بھی ہوتے ہیں، موجود نہیں ہوتے ہیں، لیکن اپنے ملک سے پیار ہے، ہم چاہتے ہیں ہم وہاں پہ پیدا ہوئے، ہم اپنے ملک کے لیے کچھ کریں. ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. اگر یہاں پہ کر سکتے ہیں تو ہم پاکستان میں کیا نہیں کر سکتے ہیں. لیکن ہماری سننے والا ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ جیسے میں نے اسٹارٹ میں کہا کہ نہ ہم ان کی اولاد ہیں، نہ ایسے گروہ سے ہمارا تعلق ہے کہ ہماری کو بات سنیں ہم کیا کہنے چاہ رہے ہیں. وہاں تو ویلیو ہی نہیں ہے کسی انسان کی. کوئی انٹیلیجنٹ ہے تو اس کو مانا جائے کہ انٹیلیجنٹ ہے، یا کوئی ایجوکیٹڈ ہے تو اس کو سمجھا جائے کہ یہ انسان ایک ایجوکیٹڈ ہے. تو اس وجہ سے وہاں پہ لا قانونیت ہے، کوئی لا نہیں ہے، کوئی یہ نہیں ہم کمپیئر کرتے کہ ہمیں یورپ جیسا ہونا چاہیے، بٹ میں اینی وے کم از کم انسانیت انسان کے اندر ہونی چاہیے. ہمارے ساتھ کئی فارنر بزنس مین یہاں سے جاتے ہیں تو وہ تو دوسرے دن ہی کہنا شروع کرتے ہیں کہ یہاں سے چلے، کیونکہ کوئی مینجمنٹ نہیں ہے، کسی طرح کی کوئی سیکورٹی نہیں ہے. ہم پاکستانی ہوتے ہوئے ڈرتے ہیں
हमसे कोई इंटरव्यू मांगता है या हमसे कोई बात की जाती है इस बारे में कि जी आप यहाँ पे इतना कुछ कर रहे हैं, आपको मीडिया ऐसे करता है या इस तरह से करता है? मैं आप लोग से एक छोटी सी मुख्तसर बात करना चाहता हूँ नाज़रीन, जो भी आप हम लोग को देख रहे हैं। मैं ज़रा खुली खुली बात करूँगा क्योंकि ये मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, ये उस जगह पे नहीं जाना चाहते। जो मैं बात करूँगा उसको आप लोग गौर से सुने। पाकिस्तान के अंदर सरदारी से लेके जरदारी हो, जनरल्स हों, ब्रिगेडियर्स हों, पॉलिटिशियंस हों, ब्यूरोक्रेसी हो, मीडिया वाल हों, इनके लातों में रस्सी डाल के खंभों से लटकाना चाहिए और इनके टोके लेके इनके जो गर्दनें हैं नीचे से काटनी चाहिए, क्योंकि इसकी जिम्मेवार कौन है? इसके ज़िम्मेवार कौन है? मैं भी यहाँ पे रहता हूँ, ये लोग भी यहाँ रहता हूँ। मैं ज़रा अभी बड़े आराम से बोल रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत मुअज़्ज़ज़ जगह पे बैठा हूँ, नहीं तो मैं अभी जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट है उसके फटे चल दूँ। क्यों? क्योंकि हम शरीफ लोग यहाँ पैसा कमाते हैं, ठीक है, यहाँ पैसा कमाते हैं या मेहनत करते हैं, हमारा जो पैसा है वो पाकिस्तान में जाता है। हम उस हमारे पैसे से पाकिस्तान जो है वो डेवलप होता है। डेवलप क्या होता है? बेड़ा गर्क होता है। वो वहाँ पे जो बैठे हैं खंजीर बैठे हैं वो सब पैसा खा जाते हैं और मुल्क का बेड़ा गर्क हो रहा है। वहाँ पे ना एजुकेशन है, ना स्कूल्स हैं, ना कॉलेज हैं, ना हॉस्पिटल्स हैं और ना ही डेवलपमेंट है, ना टेक्नोलॉजी है। वहाँ पे कुछ भी नहीं है सिवाय इस बात के कि वहाँ लोग अनपढ़ हैं। तो इस बारे में मैं मज़ीद आगे बात करना चाहता था, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मेरे जो दो भाई हैं ये इस बारे में ज़रा बात करें। जब देखें आप खुल के बात करने की बात करते हैं, वो ये है कि पॉलिटिक्स में हम बात नहीं करना चाहते, लेकिन कम अज़ कम वहाँ जब हम अपने लोगों से जो इनको हम जानते हैं, जब उनसे कभी कोई बात होती है तो किसी का बेटा नर्सरी के लिए यूएसए में पढ़ रहा है, हम कहते हैं हम यहाँ पे बच्चे लाने चले। यार आप अपने बच्चों को क्यों वहाँ पे भेज रहे हैं? हम तो अपने बच्चों को यहाँ पे लेके आना चाह रहे हैं, ये तो हमारा अपना मुल्क है, हम भी यहीं पे पढ़े हैं, हम भी यहीं पर रहे हैं। तो प्रॉब्लम ये है कि ठीक है आप जो बात कर रहे हैं बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। हमें आज इतने साल गुजर गए, दुनिया कहाँ की कहाँ पहुँच गई। हम अपनी मिसाल देते हैं, जब हम 2 हफ्ते के लिए जाते हैं, जब वापस आते हैं तो एक नई डेवलपमेंट हो चुकी होती है, एक नई सड़क बन चुकी होती है, एक नई बिल्डिंग खड़ी होती है, एक नया हॉस्पिटल बन गया होता है। अपने मुल्क में जाते हैं, जो छोड़ आए थे, जो हमारे नक्शों में बैठा हुआ है कि आज से 35 साल पहले हमने वहाँ जगह छोड़ी थी, आज चाहे वो सड़क वहीं पे खड़ी है, वो बिल्डिंग वहाँ पे जो थी वो भी गिर गई है, कोई उसको पूछने वाला नहीं, कोई सिस्टम नहीं है किसी किस्म का, कोई इदारा नहीं है। वन विंडो के यहाँ पे बड़ी बकवास की जाती है। तो अपना हमारा मुल्क है, हमें कहते हैं शर्म आती है, लेकिन ये कोई इंसानों के रहने वाली जगह इन लोगों ने नहीं छोड़ी, जो कि थी, जो कि है, लेकिन इन करप्ट लोगों की वजह से इसमें सारे ही शामिल हैं जिन लोगों का अपना नाम लिए, चाहे वो आर्मी है। बल्कि हमारा तो क्वेश्चन ये होता है कि अगर एक मुल्क का प्रेसिडेंट आप समझते हो ये करप्ट है या ये ठीक नहीं है, तो आप लोग इसको कौन बदलेगा? आप नहीं बदलोगे। आप जनरल्स हो, आप लोगों ने कसम दी है, आप लोगों ने कुरान उठाया इस मुल्क को बचाने के लिए, तो आपके वो कसम कुरान कहाँ पे गए? क्या आपको नज़र नहीं आता कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है? ठीक है, आपकी 75% तो ये फौज वाले, आपकी मिलिट्री वाले खा जाते हैं, तो 25% में क्या होगा? क्या डेवलपमेंट होगी? देखिए भाई, अगर एक घर में खातून को ये पता ना हो कि मेरे घर में आज मेहमान कितने आ रहे हैं, तो वो पकाएगी क्या? वो सिस्टम क्या बनाएगी? आपको इतना नहीं पता आपकी मर्दमशुमारियाँ 1969 की चल रही हैं, तो पता नहीं ये टीकी चल रही हैं, कितने बंदे मर गए, कितने बंदे बच्चे अभी तक जिंदा हैं, कौन सा पैदा हुआ, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई पुरसाने हाल नहीं है। आप यकीन करें कि रोना आ जाता है लोगों को देखकर, लोगों की बेबसी देखकर। ये कोई तरीका है कि क्या इन लोगों की माएँ बहनें डॉक्टर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं? छोटी सी बात करते हैं, बिजनेसमैन होते हुए कितने हॉस्पिटल है पाकिस्तान के अंदर? क्या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, चाहे वो सूबाई है चाहे वो वफाकी है, इतने रफ़ाई अदारे हैं जी, ये तारुल कादरी है, ये फलाना मौलाना है, ये फलाने ढिंगड़े हैं, इनमें कोई इंसानियत नहीं है। हमें ये मज़हब के नाम पे लूटा जा रहा है, कभी पाकिस्तान को बचाए के चक्कर में लूटा जा रहा है, कभी किसी तरीके से, कभी किसी तरीके से। लेकिन जब हम लोग वहाँ पे होते हैं तो बिलीव इट,
कि हम शुक्र करते हैं कि जब हमारी फ्लाइट जब तक निकल नहीं जाती, डर ये आता है पता नहीं क्या हो जाएगा हमारे साथ, पता नहीं हमारे साथ क्या हो जाएगा। ये जो खौफ है ना, इसकी बहुत सी वजूहात हैं। एक वजह नहीं है कि गवर्नमेंट करप्ट है, और यही तो बेस बनती है कि अगर हम लोग ये समझ सकते हैं, ये बड़ी गवर्नमेंट के खर्चों पर आके इधर आरामजदगियाँ करते हैं, शराबें पीते हैं, इनकी ना कोई शक्लें हैं ना इनकी कोई एजुकेशन है। एक देहाती आदमी है, वो रेलवे का MD चेयरमैन PIA का लगा हुआ है, वो जो कोई लोहार किस्म का बंदा था वो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना हुआ है। किसी चीज़ की कोई डिवाइडेशन नहीं है। ये फैमिली सिस्टम चल रहे हैं, इन लोगों ने हमें उल्लू के पट्टे समझा हुआ है, और हमें अफसोस से कहना पड़ता है हम उल्लू के पट्टे बने हुए हैं, क्योंकि हमें बनाया गया है। हम पे हुकूमत की जा रही है, और वो भी इस तरह से जैसे भेड़ बकरियाँ बांध दी जाती हैं, रख दी जाती हैं। ये लोग सब कुछ कर रहे हैं, सब कुछ लूट के ले जा रहे हैं। हम लोगों की मेहनत, हम लोगों का प्यार, देखिए यहाँ पे पेरिस है, फ्रांस, ये स्पेन है, दुनिया की कितनी खूबसूरत जगह हैं जो हमारे करीब में हैं, और वहाँ पे हमें एक हफ्ते का खर्चा फ़र्ज़ करें फैमिली के साथ अगर 500-700 यूरो में हम गुजारा कर सकते हैं, तो पाकिस्तान के लिए हमें फी बच्चा इतनी की टिकट लेनी पड़ती है। तो हम क्यों जाते हैं पाकिस्तान में बच्चों को लेके? इसलिए कि उनको पता लगे ये हमारा मुल्क है, ये हमारी जगह है, बाप दादा की जगह है, यहाँ काम खून है, और ये हमारा मुल्क है। हम इसलिए लेके जाते हैं ना, 10 दफ़ा ज़्यादा पैसे खर्च करते हैं, लेकिन वहाँ डर और खौफ हर वक्त यही रहता है, भाग आते हैं इसके साथ क्या होगा, बच्चों को लेके, कल क्या होगा। कल क्या यार ये बच्चे हैं, इनकी माँ को कह के आए थे, अमानत के तौर पे यहाँ पे लाए थे, वापस भी ले जाओ, ले जा सकेंगे या नहीं, ये भी श्योरिटी नहीं है, क्योंकि वहाँ पे खौफ आता है। कोई आदमी नहीं जो किसी सिस्टम के मुताबिक चलता। 2 माह पहले, ये 1 हफ्ता बड़ी पहले बातें हैं पाकिस्तान करने से वाली। आया हूँ, मैं बात करता हूँ। मैं एयरपोर्ट पे जब आया तो उधर कुल्ली होते हैं बाहर, वो रेडियाँ वाले, उसने मुझे बोला कि जी सामान आपका ले लूँ। मैंने बोला ले चलो यार, मैंने बोला चलो कोई 200-300 रुपये, उसने बोला 200 रुपया फीस है, एक ने बोला 500 रुपया फीस है, वो भी रेडी वाला है, वो भी रेडी वाला है। तो वो कहने लगा जी मैं 200 लूँगा। मैंने बोला चलो आप ले चले, सामान उसने रख लिया। जब मैं अंदर आया तो कहता है चेकिंग वाले आ गए, उन्होंने बोला भाई आपके पास क्या है, CD है ये। मैंने बोला यार ये बच्चों के कपड़े हैं मेरे, तो मैं अपने बच्चों के लिए लेके जा रहा हूँ। अच्छा, वो अब से पहले वो सारा उसने खोला। मैंने बोला यार मैं बीमार आदमी हूँ, ये बैगेज है, ये देख लो सामान ज़्यादा नहीं है, पूरा है। तो उसने खोला, जब देखा कि बच्चों के कपड़े, कहता है ठीक है जी इसमें क्या है। मैंने बोला यार कोई चीज़ नहीं है, मैं कसम खाता हूँ कि बच्चों के कपड़े हैं, कोई चीज़ नहीं है। तो वो रेडी वाला जो था, एक 3rd क्लास आदमी है मेरी नज़र में, वो एक रेडी लगाता है, लेके अंदर जाता है, तो वो मुझे कहता है कि आपका सामान ज़्यादा है। वो कहता है मुझे आपका सामान ज़्यादा है, तो आप ऐसे करें। मैंने बोला यार तो किधर जा रहा है? कहता जी मैं चेक कर रहा हूँ पहले कि आपका वज़न ज़्यादा ना हो जाए। तो उसने मुझे बोला कि आपका वज़न ज़्यादा है, तो मैं उधर, मेरे वाकिफ़ हैं लोग, मैं उनको आंख मारूंगा, आप उसको कोई 10,000 रुपया दे दें। तो मैंने बोला यार किस चीज़ के पैसे मांग रहे हो तुम? ये तो वज़न मैं 25 किलो 30 किलो से लेके जा सकता हूँ, मेरे अलाउ है। तो उसने मुझे बोला नहीं मैं आंख मारूंगा। तो मेरा गुस्सा आया, तो मैंने बोला चलो। मैंने एक भाई को फ़ोन किया, रात के 2-2:30 का टाइम था, उस वक्त किसको फ़ोन करता, लेकिन उन्होंने बोला अभी तो टाइम नहीं है। तो वो जब लेके गया तो उधर एक ऑफिसर बैठा हुआ था जो चेकिंग कर रहा था टिकट की। तो उसने बोला, मैंने बोला भाई आप आंख मारेंगे तो वो छोड़ देगा? कहता है मैं आंख मारूंगा। तो उसने मुझे बोला 10,000 रुपया दे दो। मैंने बोला भाई मेरे पास तो डॉलर है, मैं तुझे 10,000 रुपया क्यों दूँ? उधर इस किस्म की बातें, इतना परेशान किया उन्होंने कि मैं ज़हनी तौर पर सही पूछे कि गाली दे के आ गई यार ये हमारा मुल्क है, ये कैसे किधर हम आए हुए हैं, इधर बच्चों को लाएंगे तो उनका क्या हाल होगा? तो उधर ऐसी प्रॉब्लम है। वो पुलिस वाले दूसरे तीसरे ये जो करते हैं, इंसान को ब्लैकमेल करते हैं। इसका मतलब है जहांगीर साहब, डॉक्टर साहब, बात ये है कि रोना सारा है करप्शन का, ठीक है? करप्शन जो 64 सालों से बैठी हुई है, जड़ों तक चली गई है। ये तो इसका मतलब है कि फिर बहुत मुश्किल है, इस करप्शन का तो एंड होना बहुत मुश्किल है। इसका एक तरीका है भाई, देखिए आप जितने पॉलिटिशियन हैं, कितनी बारियां ये ले चुके हैं हम लोगों से, कितनी बारियां ये ले चुके हैं, कि कितनी कलाबाजियां ये खा चुके। इन सबको लाइन में खड़ा करके, अगर हमें पूछा जाए, लाइन में खड़ा करके इनको शूट कर दो। नो एनी कोर्ट, नो एनी केसेस, नो एनी जजेस, नो ट्रायल्स, नथिंग, ओनली हैंग देम अप। ठीक है? इनने क्या कमाया, इनकी बाप की क्या जायदाद थी, इनकी सर्विस क्या थी, कितने पैसे ये कमा सकते हैं, उसको फिक्स करें। बाकी की जो है वो गवर्नमेंट जमा करे, लेकिन वो भी एक
अच्छी किस्म की गवर्नमेंट हो जो लोगों की वेलफेयर पे कुछ 4 पैसे लगा सके। गरीब लोग हैं, हम लोगों को रोना आता है, गाड़ी खड़ी होती है 15 किस्म की खवातीन गिरदा जाती हैं, उसमें जवान भी हैं, छोटी छोटी बच्ची हैं, हमारी बच्चियों से भी छोटी बच्चियाँ हैं, हाथ में वाइपर पकड़े हुए हैं। तरस आता है, रोना आता है, लेकिन हम किस के लिए क्या कर सकते हैं? हमें जब पता लगता है कि पाकिस्तान के लिए ये हम बढ़ चढ़ के हम सब कुछ करते हैं। सिर्फ करप्शन है, आप लोगों के पास भूख है। जहांगीर साहब, बात ये है कि आपने ये सारी बातें की, इतना अच्छा दिया आपने बी ओ डार साहब ने, इतनी बड़ी अच्छी बातें की। अब प्रॉब्लम ये है कि आज भी आप देखते हैं कि ये कसूर किसका है? पब्लिक का कसूर है ना, जो पब्लिक जो हर वक्त बार बार उनको लेके आती है, पब्लिक का कसूर है ना कि हर वक्त उनको वोट देती है। या आपका सोच हो जाए कि ये पब्लिक का कसूर नहीं है, ये ऊपर लेवल का कसूर है। ये देखिए, ऊपर लेवल का भी कसूर है, क्योंकि हमारे मुल्क में बदकिस्मती से जगीरदाराना निज़ाम है। जो बड़े थे वो आज भी बड़े हैं। हम सुनते आए जब हम बच्चे थे, आज 60 साल उम्र हो रही है, वही उनके ही नाम सुन रहे हैं। क्या हमारे मुल्क में इंटेलिजेंसी नहीं है? क्या हम इस काबिल नहीं हैं? क्या हमारे बच्चे इस काबिल नहीं है? कोई दुनिया में, कोई उस पाकिस्तान के अंदर कोई और ज़हीन बच्चे नहीं हैं जो उनकी जगह ले सकें? क्या ये इनके बाप की जागीर है जो ये संभाल के बैठे हुए हैं? क्या हम भेड़ बकरी हैं, हमें ये संभाल करते हैं? क्या हम इंसान नहीं है? क्या वहाँ पे इंसान नहीं बसते हैं? हैरानगी होती है कि आपके ये जी टीम्स है, ये जी टीम्स है, पता नहीं कितने बिलियन आप उसमें लगा दिए। ऑपरेशन थिएटर्स हैं, मरीज मर रहे हैं, बिजली नहीं है। क्यों नहीं है? हम ला के देते हैं बिजली आपको, हम देते हैं बिजली, हम प्रॉमिस कर रहे हैं आपके साथ। गवर्नमेंट लेवल पे कोई हमारे साथ बात की जाए, हमने गवर्नमेंट पाकिस्तान को इतने प्रोजेक्ट दिए हैं कि आप अपना गंद जलाओ, गंद खत्म करो, उससे आप 500 मेगावाट बिजली पैदा करो, ये करो, वो करो, बड़ा कुछ है। यहाँ के बिजनेस में ना हम करते हैं, वो करते हैं। मैं मिसाल देता हूँ, 25 मिलियन की बात मैं कर रहा हूँ, 35 मिलियन का सौदा करके चले गए वो। वाई? तो क्वेश्चन हम लोगों के ये बनते हैं, इसका मतलब आप लोग करप्ट हो। 10 मिलियन आपने आपकी जेब में डाले, हम आपको 25 का लेकर एक चीज़ दे रहे हैं, आप 35 की खरीद रहे हैं। क्यों खरीद रहे हो आप? एक तरफ से आप रोते हो जी पाकिस्तान बचाओ, अल्लाह के वास्ते मदद करो पाकिस्तान की। हम लोग उतनाओं में से काट के, यार आपको शर्म नहीं आती? 100 रुपया लोगों का जिसका गुजारा घर में नहीं होता, वो बेचारा पता नहीं किसी बच्चे का गला घोंटता होगा, बुखाश दबाता होगा, 100-200 रुपया तनख्वाह में से कटवाता है, वो पाकिस्तान बचा रहा है। आप बहन चोद भरते जा रहे हो अपने, आपको पता ही, अंदाजा ही नहीं है आपके पास क्या क्या है। तो ये वो जो मुल्क है ना, वो एक सोशल स्टेट नहीं रही, वो नहीं है वो पाकिस्तान जो कि हम चाहते हैं पाकिस्तान हो। हमारा अपना मुल्क है, हमारा अपना मजहब है, हमारी आज़ादी है हर किस्म की। क्या हम वहाँ पे नहीं कर सकते? कौन सी इंटेलिजेंसी हमारे में नहीं है? मगर हम वहाँ आज़ाद नहीं हैं। आज़ाद नहीं है, हम गुलाम हैं, जकड़े हुए हैं। आप वोटों की बात कर रहे हैं, अरे गरीब आदमी है जिसके बेटे को वहाँ पॉलिटिक क्या है, उसी को फंसाते हैं। अगर वसी तरह नहीं मानता उसको फंसाते हैं, उसको छुड़वाते हैं, उसको फिर वो ताबेदार तो होगा, वो आपका एहसानमंद तो होगा। इस बेस पे वहाँ से वोट लिए जाते हैं। ऊपर से हमारे लोगों को कभी ये शौर ही नहीं दिया गया। आप मीडिया को ले रहे, बड़े बड़े 75 मगर मच किस्म के लोग बैठे हुए आते हैं, बकवास करते रहते हैं सारा दिन। जी नहीं चाहता इस पाकिस्तान टीवी को ऑन करने को भी, क्योंकि सब झूठ है जो दिखाया जाता है। ये सिर्फ ब्लैकमेलिंग की जा रही है, कवर अप किया जाता है, उसको सारी गवर्नमेंट्स करती हैं। लेकिन कुछ असूल इंसान के होते हैं। इस खुदा के नाम पर हमने ये मुल्क बनाया, हज़रत उमर फारूक का नाम लेते हैं, कभी किसी का नाम लेते हैं। तो यार कम से कम इन लोगों में, जिस माहौल में हम रहते हैं, ये सारे क्रिश्चियन भी नहीं है, लेकिन हर इंसान की राइट्स हैं। आप लोगों को पता है, आप लोग यहाँ पे ज़िंदगी गुजार रहे हो कि आप कितने सिक्योर हो। आप कल मर जाओ, आपको ये नहीं है कि मेरी बीवी बेवा हो गई है या मेरे बच्चे को कल टुडे पढ़ेंगे, उसी लेवल पे वो पढ़ेगा, उसको किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। गवर्नमेंट ऑफ जर्मनी या यूरोपियन गवर्नमेंट्स की जो मसाने हैं यहाँ पे, ये लोग खुद उस बच्चे को प्रमोट करते हैं। आपको ज़रूरत ही नहीं, आप कुछ कमाते हैं नहीं कमाते हैं, लेकिन कहाँ से, जिसके पास कम है उसको याद से देते हैं, जिसके पास ज़्यादा है उसे वो ले लेते हैं। एक सिस्टम है, एक तरीकाकार है। मैंने आपको स्टार्ट में मिसाल दी, अगर आपकी के घर में ये पता ना हो कि आज हमारे पास कितने मेहमान आ रहे हैं, तो आप खाना कैसे बना सकते हैं? अगर उन्हें 5 दिन रहना है, आपको अंदाज़ा ही नहीं, आपको यही नहीं पता आपके मुल्क में बूढ़े कितने हैं, बच्चे कितने। क्या ये काम मुश्किल है? हम बिजनेसमैन हैं, हम पॉलिटिशियन नहीं है, लेकिन हम जैसे लोगों के हाथ में थोड़ी सी कोई चीज़ दी जाए, हम लोगों से कुछ, अगर हम इन लोगों को बैठ के अपनी इंटेलिजेंसी पे अपने मुल्क में रह के सीख के इन लोगों को हम कह सकते हैं कि आप इकॉनमी को ऐसे करो, या इनकी इकॉनमी से हम पैसा कमाते हैं, इन लोगों के वेलफेयर से हम पैसा देते हैं, तो क्या ये लोग, जो लोग यहाँ पे रहते हैं, एम्बेसियों में आते हैं, जो कुछ भी ये करते हैं,
یہ ایک کہہ لیں آپ بادشاہ اور رعایا والا کام ہے. وہ بادشاہ ہیں, ہم رعایا ہیں, وہ تھرڈ کلاس قسم کے ہم لوگ ہیں. نہ ہماری کوئی ایجوکیشن ہے, نہ ہماری کوئی ویلیو ہے, نہ ہمارے کو پیسے دینے کی ویلیو. ہم چاہتے ہیں بلیو اٹ کہ ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ ہم وہاں پہ رہ کے ایک چھوٹی سی گاڑی 5-6 لاکھ کی نہیں خرید سکتے. پاکستان میں پتہ چلتا ہے جی یہ ان کی 2 کروڑ کی ہے, کسی کی پتہ چلتا ہے جی 3 کروڑ کی کوٹھی ہے, کیسے یہ گاڑی ہے. پتہ چلتا ہے یہ تو کل بٹا لگاتا تھا, کل تو یہ انڈے بناتا تھا, آج یہ بہن چود فلاں منسٹر بنا ہوا ہے, جو فلاں منسٹر بنا ہوا ہے. تو یہ آپ ان کے بینیفٹس دیکھیں جو ہم جب ان کو پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں یا دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان کا کتنا پیسہ ان لوگوں کی ان اعداد پہ خرچ کیا جاتا ہے. تو یہ کیوں یہ مفاد حاصل نہیں کرتے کہ دیکھیں آپ کا اگر کوئی ایمبیسیڈر آتا ہے تو وہ وہاں سے یہاں پہ آتا ہے, یہاں پہ آ کے سیکھتا ہے کچھ, لیکن یہاں کی کمیونٹی جو یہاں پہ 30-40-50 سال سے بھی رہ رہی ہیں اور کامیاب بزنس مین لوگ ہیں جو یہاں کی پولیٹک میں بھی ہاتھ رکھتے ہیں, ان سے یہ استفادہ کیوں نہیں کرتے, ان کو یہ چانس کیوں نہیں دیتے. ہم اپنی بات نہیں کر رہے لیکن ہم سے زیادہ ایجوکیٹڈ لوگ یہاں پہ موجود ہیں. میں آپ کی بات کرتا ہوں, سوری برسر میں آپ بھی جہانگیر صاحب کی طرح یہاں عرصے سے رہے ہیں, ٹھیک ہے, 25 جہانگیر صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل پرفیکٹ ہیں, آپ اس پہ ایگری, ٹھیک ہے. اب میں آپ سے یہ پوچھ جاتا ہوں کہ جو ہمارا میڈیا ہے, میڈیا کے بارے میں جو ہمیں وہ شو آف جو ہمیں جو دکھاتا ہے اس کو آپ جو پروجیکٹ کرتے ہیں, ہمیں پروجیکشن دیتا ہے, اس کو آپ کتنا حد تک بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ صحیح کہہ رہا ہے یا وہ جھوٹ بولتا ہے بھائی جو کہ غلط ہے. آپ کو اس کے بارے میں کیا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, جب ادھر پاکستان کی خبریں چلتی ہیں نا تو میری وائف جرمن وائف ہے, پاکستانی وائف ہے, 2 وائف ہے میری, تو وہ جب لگاتی ہیں نا کہ ادھر یہ ہو گیا, بم پھٹ گیا, یہ ہو گیا, تو میں ان کو بولتا ہوں یہ جھوٹ بول رہے ہیں یار, بند کر دو. کیونکہ وہ بار بار ایک دوسرے کو گالی دے, پیپل پارٹی والے ہیں تو وہ دوسرے کو گالی دے رہے ہیں, دوسرے ہیں تو وہ دوسرے کو گالی دے رہے ہیں, عمران خان ہے تو وہ دوسروں کو گالی دے رہا ہے, لیکن بعد میں پتہ چلتا ہے یہ سب اکٹھے ہیں, بیٹھے ہوئے ہیں, جلسے ہو رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے. تو عجیب سی دنیا میں تو یقین ہی نہیں آتا ہے کہ یہ ملک کا کیا بنے گا. تو بچوں کا مسئلہ ہے, بچوں کے لیے ہم لوگ کیونکہ ہمارا ملک ہے, ہمارے ماں باپ ادھر ہیں, ہم جاتے ہیں, ہر سال جاتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ڈر لگتا ہے کہ یار رات کو, میں ابھی گیا ہوں تو میری بہن کہتی ہے رات کو مت جاؤ, ادھر کا خطرہ ہے. میں نے بولا کیا خطرہ ہے آپ لوگ ادھر, کہتی ہے ادھر کوئی پتہ نہیں کس وقت کیا ہو گیا. تو ہم لوگ ادھر سے جاتے ہیں, پلین بنا کے ادھر سیٹ کرنا ہے بچوں کو, جب ادھر جاتے ہیں تو ادھر کی باتیں سن کے یا حالات دیکھ کے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فرض کیا گاڑی ہے, گاڑی لی ہوئی ہے, گاڑی پہ جا رہے ہیں تو تیل نہیں ہے, 3 دن تیل ہی بند ہے, گیس بند ہے, بجلی جو ہے وہ 3-6 گھنٹے بند ہے, وہ ہم پریشان ہو جاتے ہیں. لیکن کیوں دیکھیں ہم ادھر ہمارے بچے ہیں, ہم 2 ماہ کے بعد آئے, مجھے بالکل کوئی فکر نہیں تھا کہ میرے بچوں کو بھی پرابلم, وہ آیا ہوں, اسکولوں میں بھی جا رہے ہیں, پڑھ بھی رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. ہماری وائف ہے وہ پاکستانی ہے, جرمن بھی ہے, وہ کہتی ہے ادھر ہمیں ڈر ہی نہیں لگتا ہے رات کو 2 بجے جائیں, 1 بجے. ادھر تو یہ ہوتا ہے کہ عورت اکیلی جائے تو یہ ڈر ہوتا ہے پتہ نہیں واپس بھی آئے گی کہ نہیں. مرد کا پتہ نہیں ہے وہ واپس آتا ہے یا نہیں آتا. تو یہاں تک ہے کہ کئی دفعہ آپ کے میڈیا والے لوگ نے رابطہ کیا کہ جی آپ اتنے سکسیزفل لوگ ہیں اور آپ کا بڑا نام ہے اور یہ ہے وہ ہے, تو آپ کی ہم انٹرویو کرنے چاہتے ہیں. دیکھیں جب ہم یہ سنتے ہیں نا کہ ہمارے ہی ملک کے لوگ, ہم آج نومینیٹ ہو جائیں گے, آج ہماری بات ہو جائے گی, اگر ہم کر دیں گے, اگر ہم کسی طریقے سے بچ کے نکل آتے ہیں نا, کل کو اگر ہم ہائی لائٹ ہو گئے تو شاید ہم وہاں سے بھی نہ نکل پائیں. تو اس لیے ڈر لگتا ہے کہ ایسے ملک میں جانے سے بہتر ہے بچوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں, یار ایسے کرو, یہاں 500 میں 700 میں پیسے بھی بچتے ہیں, سیکورٹی بھی ہے, انجوائے بھی آپ کرتے ہیں, وہاں بچہ بیمار آ جائے. یار آپ اس ملک کی بات کر رہے ہیں جہاں پہ میڈیسن کو بھی بزنس بنایا گیا ہے, جو کہ انسان کی جان بچانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے, آپ اس کو بھی جہری بنا کے بیچ رہے ہو, شرم نہیں آتی ہے لوگوں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں بینک میں گیا, میں نے اپنے جو ایروز ہیں وہ جمع کرے, اکاؤنٹ کھلایا ہوا ہے. ادھر جب گیا تو مجھے واپس آنا تھا, مجھے پیسے چاہیے تھے, تو 2-3 لاکھ روپیہ چاہیے تھا ایرو میں. تو میں جب گیا ہوں تو وہ کہتے ہیں چھٹی آ گئی ہے, جمعے کو بھی چھٹی ہے, ہفتے کو کھلا ہے. ادھر گیا, میں نے بولا بھائی میرے پیسے مجھے چاہیے, یہ آپ کو نہیں مل سکتے. میں نے بولا کیوں نہیں مل سکتے, مجھے ضرورت ہے. جب پیسے, وہ کہتے ہیں جی یہ ہفتہ اتوار آ گیا, یہ پیسے نہیں ملیں گے. تو میں نے بولا یار یہ بینک کیسے ہیں, ہمارے پیسے ہم خود نہیں لے سکتے. پھر انہوں نے بولا جی آپ کو یہ چارجز لگیں گے, یہ ہوگا, آپ کے ٹرانسفر کر دیتے ہیں. مسئلہ کہ ادھر اپنی چیز ہے وہ نہیں ہم لے سکتے, ایسی پرابلم ہے ادھر.
तो ये सब गंद है उधर, कोई समझ नहीं लगती है क्या हो। कोई राइट्स नहीं है, कोई देखें क्या इन लोगों को, देखिए हमारे, मैं ये मवाजना नहीं करता, एक बात करता हूँ। देखिए हमारे मुल्क में क्या नहीं होता, क्या नहीं होता, कितने वेदर हैं हमारे पास, ठीक है। इनके तो ये तो बर्फ़ में दबे नहीं उठते बेचारे, हम इतने सालों से यहाँ पर हैं। मैक्सिमम होगा तो शायद कोई 2%, 1% उनकी एक प्राइसेस बढ़ी होगी किसी भी चीज़ की। हर एक चीज़ हर एक इंसान के बस में है खरीदना, रहना जैसे वो चाहता है। क्यों है? अब सिस्टम है। मैं जहांगीर साहब आपसे और डार साहब से ये पूछना चाहता हूँ, क्या पॉलिटिशियंस के बारे में तो बात हो गई कि ये जो तबका है ये सब एक है। देखिए इन लोगों ने, इन लोगों की, इनका खात्मा कैसे? देखिए इनकी बारियां आती हैं। पीपल्स पार्टी है, चाहे वो कहता है उसको ये टेररिस्ट है, वो कहता है उसको वो टेररिस्ट है, वो कहता है उसको वो टेररिस्ट है। ये सब के सब टेररिस्ट हैं, ये सब के सब मिले हुए हैं। आज उसकी गवर्नमेंट है, कल उसकी गवर्नमेंट है, कल उसकी गवर्नमेंट है, परसों उसकी गवर्नमेंट, लेकिन ये सब आपस में मिले हुए हैं। जैसे मैंने स्टार्ट में बात की, वही खानदान है, वही लोग हैं जो कि उस वक्त थे, आज भी वही बैठे हैं। एक कहता है मुझे चौथी बारी दे दो, दूसरा कहता है मुझे 5वीं दे दो, 4 दफ़ा मैं उल्लू का मट्ठा साहब मैं बंदा बन गया हूँ। उसको मौका मिलता है, उससे भी बदतर साबित करता अपने आप को जो कि वो था। हम लोग यहाँ पे बैठ के बहुत दुख होता है इन बातों पे। हमने वो मुल्क एक इस्लाम के नाम पे बनाया। एक आप क्या ये इस्लाम ये चीज़ें सिखाता है जो कि हम यहाँ पे कर रहे हैं सारी की सारी। तो अगर पॉलिटिशियन ही लोगों को ये मौका नहीं देते कि वो लोग खुल सकें, पढ़ सकें। देखिए एक माँ घर बनाती है, एक माँ बच्चा बनाती है, एक माँ की वजह से खानदान बनता है। अगर माँ ही एजुकेटेड नहीं है, अगर माँ कोई मुख्तलिफ तरीक़ों से उसको सेलेक्ट किया जाता है, तो सॉरी काला है। मैं तो ये कहूँगा कि अल्लाह ताला इस मुल्क के ऊपर रहम करे और अच्छे लोग आएँ। और कभी कभी तो मैं गुस्से में ये भी सोचता हूँ कि यहाँ बारी ताला इधर खमीनी की तरह कोई बादशाह आ जाए जो सब गंदे लोगों को मार दे और नए आए। ये सब पुराने लोग हैं, ठग है, चोर है, रसागीर है, सब ये बदमाश है। ये इन्होंने ये गड़बड़ की हुई है। ये जी आज इसका बेटा आ गया, वो आ गया, बाप गया तो चाचा आ गया, तो ये गरीबों को तंग करते हैं। गरीबों से वोटिंग वाला भी चक्कर यही है। अगर एक गांव में 2000 आदमी है तो जो चौधरी है वो बोलता है तुम अगर वोट इसको नहीं दोगे तो हम तुम्हें निकाल देंगे। वो बेचारे मजबूर हैं, वो तो अनपढ़ लोग हैं, क्या करें। तो अल्लाह ताला हमारे मुल्क पे रहम करे। यार अंदाज़ा करें आप कि कल रोज़ टीवी पे होता है, रोज़ बच्चे क्वेश्चन करते हैं कि फलां ज़मींदार की निजी जेल से। हैरानगी की बात यह है कि सिर्फ मर्द ही नहीं है, उसमें बच्चे भी शामिल हैं और उसमें ख़वातीन भी हैं, उसमें बूढ़े लोग भी हैं। 40 बंदे एक ज़मींदार की निजी जेल से पैदा किए गए। यार खुदा का खौफ करो, ये 2012 है, दुनिया कहाँ की कहाँ पे पहुँच चुकी है। और आज तक आपने मज़ारों वाले चक्कर और निजी जेलें बना कर रखी। किसकी जेलें हैं? कौन है वो लोग जिन्होंने जेलें बना रखी हैं? ये जो आप लॉ एंड एनफोर्समेंट की बात करते हैं और खैरातें मांगते फिरते हैं, कभी कहीं जाते हैं, कभी कहीं जाते हैं, सब बकवास करते हैं। ये सारे के सारे आपस में मिले हुए हैं, सबका एक ही टोला है, इनका एक ही मकसद है। बच्चा इनका वहाँ पे कोई नहीं है। आप हमारे बच्चों की बात करें, उनसे बात करते हैं, वो कहते हैं जी हमारे बच्चे वहाँ पे ले जाओ। कोई कहता है जी इसको स्पॉन्सर कर दो, ये मैं बच्चे को वहाँ पे पढ़वाना चाहता हूँ। हम कहते हैं यार हम भी यहाँ पे पढ़ के गए हैं, यहाँ पे सब कुछ है, लेकिन वो खुद अगर सिक्योर नहीं है तो हम कैसे महसूस करें। जो हमें सिक्योरिटी देने वाले कहते हैं कि हमें भी भगा के यहाँ से ले जाओ, तो वो हमें सिक्योरिटी क्या देंगे जो खुद सिक्योर अपने आप को महसूस नहीं करते। उनके बच्चे पाकिस्तान में क्यों नहीं पढ़ते? उनके बच्चे क्यों नहीं पढ़ते? क्यों नहीं वो पाकिस्तान में सेट करते हैं अपने आप को? क्यों वो अपने कारोबार बार बार आते हैं? क्यों करते हैं? क्यों? मजहब के नाम पे देखें